ہر سال میسر ہو رمضان مدینے میں۔ میسور میں فیضان اردو ادب اور انجمن ترقی اردو ہند کرناٹک شاخ میسور کے تحت جشن یوم اردو منایا گیا۔ اس موقع پر مشہور نعت گو شاعر کرناٹک اردو اکیڈمی کے سابق چیئرمین مبین منور نے اپنا نعتیہ کلام پیش کیا۔ محترم مبین منور نے مدینہ منورہ میں اپنی حاضری کے لمحات کو بڑے پیارے نرالے انداز میں نعتیہ کلام کے ذریعے پیش کیا اور آپ کے اس کلام سے سامعین خوب محظوظ ہوئے۔ جنوبی ہند نیوز رپورٹ۔ ہر سال میسر ہو رمضان مدینے میں، آقا کے بنے ہم بھی مہمان مدینے میں۔ میرے لیے بے شک وہ ارمانوں کی منزل تھی، میرے لیے بے شک وہ ارمانوں کی منزل تھی، نکلے ہیں میرے دل کے ارمان مدینے میں، نکلے ہیں میرے دل کے ارمان مدینے میں۔ ملتی ہے وہاں جھک کر افلاک کی اونچائی، رحمت کے فرشتے ہیں دربان مدینے میں، رحمت کے فرشتے ہیں دربان مدینے میں۔ آقا کے غلاموں کی حالت ہی جب دیکھی، ہوتا ہے انہیں حاصل عرفان مدینے میں، ہوتا ہے انہیں حاصل عرفان مدینے میں۔ رہتی ہے زبان خاموش، ہوتے ہیں رواں سون، رہتی ہے زبان خاموش، ہوتے ہیں رواں سون، ہوتی ہے یہ عاشق کی پہچان مدینے میں، ہوتی ہے یہ عاشق کی
पहचान मदीने में होती है ये आशिक की पहचान मदीने में। आका की हुजूरी में ये फैज़ हुआ हासिल, पढ़ने का मजा आया कुरान मदीने में, पढ़ने का मजा आया कुरान मदीने में। जाते हैं वहां जो भी भर लाते हैं वो झोली, रहते हैं जो नबियों के सुल्तान मदीने में, रहते हैं जो नबियों के सुल्तान मदीने में। ये मेरी तमन्ना है और मुझको यकीन भी है, निकलेगी तो निकलेगी ये जान मदीने में, निकलेगी तो निकलेगी ये जान मदीने में। आखिरी शेर पे पहुंचा हूं। शेर से पहले उस शेर की थोड़ी सी तशरीह कर देना चाहता हूं। वो ये कि हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सबसे पहले तो वो मजूसी थे। अपनी मजूसियत में उन्हें कुछ अल्लाह की शान नजर नहीं आ रही थी, अल्लाह की कुर्बत नजर नहीं आ रही थी, तो उन्होंने अपने आप को यहूदियत की तरफ रागिब किया और यहूदी हुए। यहूदी होने के बाद भी उन्हें वो तसल्ली नहीं हुई, तो फिर उन्होंने अपने मजहब को ईसाई बनाया। ईसाई बनने के बाद उन्होंने कहा यहाँ कुछ नहीं है सिवाय आका के पास, वहां के सिवा कुछ भी नहीं है, ये कहकर उन्होंने अपने आप को आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाजिर हुए और वहां पर बैयत की और मुसलमान हुए। इस पूरे वाक़ये को एक शेर में मैंने ढाला है, कहाँ तक कामयाब हो आप समाप्त फरमाएं। कहता हूं कि एक उम्र रहे हक में हर दीन को अपनाया, सैराब हुए आकर सलमान मदीने में, सैराब हुए आकर सलमान मदीने में। दुनिया में नहीं कोई हमदर्द
بھی اپنا ہوتا ہے تو ہوتا ہے احسان مدینے میں ہوتا ہے تو ہوتا ہے احسان مدینے میں ہر سال میسر ہو رمضان مدینے میں آقا کے بنے ہم بھی مہمان مدینے